अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आ गया हूँ अब्बू की स्टडी में। आज मैं आपको दिखाऊंगा कि उनके पास जो तफासिर कुरान की जो कलेक्शन है वो कौन कौन सी है। अच्छा, पहली तफसीर जो लाइब्रेरी में है वो है तफसीर उस्मानी। ये है शेखुल हिंद हज़रत मौलाना महमूद हसन साहब की और शेखुल इस्लाम हज़रत मौलाना शबीर अहमद उस्मानी साहब की तफसीर है। ये बड़ी जामी किताब है। ये इस तरह है, ये नफीस पब्लिशर्स लाहौर ने इसे पब्लिश किया है और इसमें ये मुकदमा लिखा है और यहाँ से फिर इसकी ये पूरा जो है वो कंटेंट शुरू हो जाते हैं सूरह अल-फातिहा से लेके और सूरह नास तक। ये एक ही किताब में ये मुकम्मल तफसीर है। अच्छा, ये देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और ये फिर तकरीबन इसके जो पेजेस हैं वो पेजेस हो जाते हैं। जिस पर तफसीर है वो है 809 सफ़े की ये तफसीर है। ये हमारी जो लाइब्रेरी है ना, इसकी कलेक्शंस में ये एक तफसीर भी मौजूद है। चलिए मैं आपको दूसरी तफसीर दिखाता हूँ। अच्छा, जो दूसरी कलेक्शन है तफसीर की वो है मारिफुल कुरान। इसकी ये 8 जिल्दें हैं, 8 वॉल्यूम्स हैं और ये मुफ्ती आज़म हज़रत मौलाना मुफ्ती शफ़ी साहब ने लिखी है। और ये वो पढ़ते भी हैं, ये रखी नहीं हुई, इनका मुताला होता है और फिर दर्स देते हैं। अच्छा, तीसरी जो इम्पोर्टेंट कलेक्शन है वो है तफ़हीमुल कुरान और ये मुख्तलिफ़ पब्लिशर्स की तकरीबन 3 मुख्तलिफ़ सेट्स हैं हमारे पास। मतलब कि ये एक ही तफसीर है, ये अबुल आला मौदूदी साहब ने लिखी है, लेकिन ये 3 मुख्तलिफ़ पब्लिशर्स के 3 मुख्तलिफ़ वॉल्यूम्स हैं हमारे पास। और ये तफ़हीमुल कुरान, ये 6 जिल्दों की, ये देखें लिखा हुआ है कितनी खूबसूरत राइटिंग में। सूरह अल-फातिहा से लेकर सूरह नाम तक, सैयद अबुल आला मौदूदी, जिल्द अव्वल, तफ़हीमुल कुरान। ये इसका है पहला पेज। ये है जी मकतबा तामीर इंसानियत, इसके पब्लिशर्स हैं और ये इसकी तफसीर है। ये इस तरह, ये देखें कितना खूबसूरत पेज का यहाँ वर्क काम हुआ है, कितनी खूबसूरत लिखाई से लिखी हुई है ये तफसीर। अच्छा, एक और तफसीर जो हमारे पास है वो, क्योंकि हमारे पास जो है वो तमाम मकातब फ़िक्र की किताबें होती हैं। ये है जी ज़ियाउल कुरान, पीर मोहम्मद करम शाह अल अज़हरी, ज़ियाउल कुरान पब्लिकेशंस, लाहौर कराची। ये इनकी तफसीर है, ये इन्होंने तफसीर लिखी है और ये हैं सजादा नशीन भेरा। इनकी 5 जिल्दें और पाँचों की पाँचों हमारे पास हैं। जो वॉल्यूम है वो है, ये जिल्द सोम है। ये जवाहिरुल कुरान, ये हैं जी अज़फ़ातात हज़रत मौलाना हुसैन अली साहब, तरतीब दी है शेखुल कुरान ने, मौलाना ग़ुलामुल्लाह ख़ान साहब ने। 87 में देखें बुने खरीदी है और ये 95 रुपीज़ की उस टाइम। ये तफसीर भी जो है, ये भी इसका भी मुताला करते हैं। ये देखें, ये किताब ये रंगीन पेंटिंग सी की हुई है, वो कितनी अच्छी है। अच्छा, ये वो मैं आपको बता रहा था कि तफ़हीमुल कुरान के मुख्तलिफ हमारे पास एडिशन हैं। अब जिस तरह ये वाला जो है ना, ये इदारा तर्जुमानुल कुरान ने पब्लिश किया है। जिल्द अव्वल है तफ़हीमुल कुरान, है तफ़हीमुल कुरान ही है, लेकिन ये मुख्तलिफ इसके एडिशन होते हैं। तो हमारे पास तकरीबन तमाम ही एडिशन हैं। ये जिल्द अव्वल है, ये दिबाचा का लिखा है अबुल आला मौदूदी साहब ने खुद। देखें कहाँ है, न्यू सेंट्रल जेल मुल्तान से बैठ के लिखा है 1949 में। सुभान अल्लाह, क्या बात है। अच्छा जी, एक और जो तफसीर की कलेक्शन में जो हमारे पास वॉल्यूम है वो है तफसीर इब्न कसीर। ये तालीफ़ है अल्लामा इमादुद्दीन इब्न कसीर और इसने तर्जमा किया मौलाना मोहम्मद साहब जूनागढ़ी, इंडिया वालों ने। और मकबूल बुक स्टॉल, ये शेखुपुरा की तफसीर उन्होंने पब्लिश की है। अच्छा, वो इसका भी मुताला करते हैं और तफ़हीमुल कुरान का भी मुताला करते हैं और मारिफुल कुरान का भी मुताला करते हैं। तो इनका मुताला ज़्यादा करते हैं, फिर वो नोट्स बनाते हैं। तो अच्छा, अब ये तो तफसीर हो गई। अच्छा, अब 2 ऐसे किताबें हैं कि जिसमें जो हैं तो वो कुरान से मुतल्लक़, क्योंकि उसमें उन्होंने अम्बिया का जितना भी ज़िक्र हुआ है कुरान मजीद में,
وہ کتابوں میں انہوں نے مینشن کیا، وہ جس طرح قصص الانبیاء اور قصص القرآن ہے وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. میں نے ایک اور کتاب بھی ہے، مطلب یہ تو پورا والیوم ہوتا ہے، جلد 2 میں یہ انوار القرآن کہتے ہیں 21ویں صدی کے تناظر میں پہلی جامع تفسیر، قرآن کریم کی صورتوں کا تعارف، تلخیص، مضامین قرآن، منتخب آیات کی تفسیر، ڈاکٹر ملک مرتضیٰ صاحب، سروسز بک کلب. تو یہ انہوں نے لکھی ہے اور پبلیشرز ہیں علی مجید پرنٹر، برائے سروسز بک کلب. تو یہ ابو کو گفٹ آئی تھی منسٹری آف کامرس سے. یہ بھی بڑی اچھی کتاب ہے اور اس کا مطالعہ بھی آج کل کر رہے ہیں. اس کی بھی 5 جلدیں ہیں. جو انبیاء کے جتنے بھی ذکر موجود ہیں اور قصے ہیں نا، وہ جو ایک مدلل کتاب ہے وہ ہے قصص القرآن. مولانا محمد حفظ الرحمن سوہروی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کتاب لکھی ہے اور یہ بڑی پرانی کتاب ہے. اور دیکھیں رائٹنگ بھی عربی میں کچھ لکھا ہوا ہے اور یہ کراچی سے جو ہے یہ پبلش ہوئی تھی. کہتے ہیں کہ یہ جلد 4 میں نا، کہتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور خاتم الانبیاء حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعات، حالات کے مبصرانہ اور محققانہ بیان. یہ آخری جلد ہے، 4 ہی جلدیں اس کی. دیکھیں اس میں اس طرح انہوں نے بیان کیا ہوتا ہے، حاشیے لگے ہوئے ہیں پراپر. اور میں کنٹینٹس میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کنٹینٹ میں اس میں یہ دیکھیں جس طرح وفات مسیح علیہ السلام امپورٹنٹ ٹاپک، ہجرت، غزوہ احد، اور پھر یہ دیکھیں وفات. یہ تقریباً تمام موضوعات جو ہیں وہ ڈسکس کیے ہیں. بالکل قرآن میں جو ڈسکس ہوا ہے، جو بتایا گیا ہے، وہی پھر ان کتاب میں یہ آ کے حضرت مولانا نے لکھا ہے. ایک اور بڑی شعراء افاق کتاب ہے قصص الانبیاء. اور یہ دیکھیں انبیاء علیہ السلام کے حالات اور مستند ترین شعراء افاق کتاب کا اردو ترجمہ قصص الانبیاء. اور یہ لکھی ہے امام حافظ عماد الدین ابو الفتح ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے. ترجمہ کیا ہے قاری عزیز صاحب نے. اب میں آپ کو اس کے تھوڑے سے کنٹینٹ دکھاتا ہوں کہ کیوں پڑھنی چاہیے، مطالعہ کیوں کرنا چاہیے. کہ آج جو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا دور ہے، اس میں اگر ہم کتابیں نہیں پڑھیں گے اور اپنا ایمان اور عقیدہ ٹھیک نہیں کریں گے تو ہم اپنے لیے بھی ہمارا کوئی فائدہ نہیں. اور اگلی جو ہماری امت ہے اور بلکہ ویسٹ کو جو ہم نے اسلام کی طرف لے کے آنا ہے، ہم انہیں صحیح طرح باتیں نہ بتا سکیں گے نہ سکھا سکیں گے. اب یہ دیکھیں کہ حضرت آدم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، قابیل نے حابیل کو کیسے قتل کیا. مطلب کہ قصے ہیں نا جو قرآن میں ڈسکس کیے ہیں، تو ان کتاب اس میں بھی انہوں نے پورا ڈیٹیل میں لکھے ہیں. دیکھیں 10 محرم کے روزہ کی وجہ، امپورٹنٹ ٹاپک. اب یہ پڑھیں گے تو سمجھ آئے گی کہ کیا ہے. کتاب کو اپنا دوست بنانا پڑے گا. حسن یوسف کی حقیقت دیکھیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا نسب. اسی طرح یہ اتنی ڈیٹیل میں لکھی ہوئی کتاب ہے. اچھا پھر یہ دیکھ لیں ابو طالب کا انتقال، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، معراج، پھر غزوہ خیبر، غزوہ موتا، غزوہ فتح، غزوہ حنین، پھر حجۃ الوداع، اور پھر دیگر معجزات، وصال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، ازواج مطہرات. یہ بڑی ڈیٹیل میں جو چیزیں ڈسکس کی ہیں. تو میں بھی یہی کہوں گا کہ تو ہماری کلیکشن میں لائبریری میں تو ہیں ہی ہیں، تو انہیں آپ بھی اپنے مطالعہ میں لے کے آئیں، ورنہ آپ بھی پڑھیں تاکہ آپ کو بھی جو ہے وہ فائدہ حاصل ہو سکے. شکریہ. نیکسٹ آپ کے لیے اور جو ہمارے پاس کلیکشنز ہیں، مختلف موضوعات پہ کتب ہیں، وہ پھر میں آپ کو دکھاؤں گا کہ ہمارے پاس کون کون سی کتابیں ہیں، تاکہ آپ بھی وہ لیں، خریدیں، پڑھیں اور استفادہ حاصل کریں. شکریہ.